बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूं उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, चंद रोज़ पहले तक कराची के हवाले से बड़ी अच्छी खबरें सामने आ रही थीं। कराची के मसाइल को हल करने के लिए वफाक और सिंध ने मिलकर 6 रुकनी कमेटी भी बनाई, लेकिन अचानक से खबर ये सामने आई कि सिंध काबीना ने फैसला किया है कि केमाड़ी ज़िला की सूरत में कराची का 7वां सूबा बनाया जाए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी मुखालिफत कर रही है, साथ ही साथ जो है ज़िला बनाया जाए। तहरीक इंसाफ इसकी मुखालिफत कर रही है, साथ ही साथ MKM भी इसकी मुखालिफत कर रही है। कहा जा रहा है कि अदालत में जाकर इस फैसले को चैलेंज किया जाएगा। इस फैसले के खिलाफ एहतजाज भी हो रहा है। इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई इस वक्त, इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी साहब। सईद गनी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, जब एक बड़ा ब्रेक थ्रू होने जा रहा था, वफाक और सिंध मिलकर बैठकर कराची के मसाइल हल करने जा रहा था, ऐसे में एक ऐसी खबर सामने आई जिसके बाद वो जमात जिसने आपके साथ बैठकर कराची के मसाइल हल करना थे, अब वो एहतजाज कर रही है। इस वक्त इस फैसले की जरूरत क्यों महसूस हुई सिंध हुकूमत को? देखिए, पहले तो मैं ये वाजे कर दूं, और ये बात सीएम साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कही थी, कि उस कमेटी का सिंध गवर्नमेंट के जो इख्तियारात हैं उससे कोई ताल्लुक नहीं है। कमेटी का मतलब ये नहीं है कि हम हर काम जो है वो उस कमेटी से पूछ कर करेंगे। और जहां तक ये कि जिला केमाड़ी बनाने की बात है, ये पिछले कोई काफी अरसे से अंडर डिस्कशन था, लेकिन इसलिए हम नहीं कर रहे थे कि चूंकि जो बल्दियाती निज़ाम सूबा सिंध में है वो DMC जो वेस्ट हमारी है उसके पूरे जो मौजूदा जिला है उस पर मुहित है, और अगर हम उस दौरान में एक नया जिला बनाते तो एक अजीब सूरत हाल पैदा होती, एक वैक्यूम आता और उस दौरान में नए जिले के लिए नए इंतखाबात या और इस मसले में पड़ जाते। तो हमने ये फैसला किया था कि जब इनकी टर्म पूरी होने के करीब होगी उस वक्त एक नया जिला हम बना देंगे। तो जिला मैं नहीं समझता कि कोई इतना बड़ा इशू है जिसको, लेकिन सईद गनी साहब, मामला यह है कि जिला तो बड़ा इशू नहीं है, लेकिन कराची के अंदर सर्विस डिलीवरी बहुत बड़ा इशू है। कराची के अंदर इस वक्त जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं मोस्टली इनंडेट हो जाते हैं, जैसी बारिश आती है वहां पर आज भी हो गए। बिजली का प्रॉब्लम भी है, सफाई का प्रॉब्लम भी अक्रॉस द बोर्ड पूरे कराची में हर जिले में है। जब मौजूदा जिले जो इंतजामिया है वो कुछ नहीं कर पा रही, तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि 6 तो कुछ नहीं कर पाए, ये 7वां जो होगा ये कुछ अच्छा कर पाएगा? अभी मैं देखें एक आपसे करूं कि आपको यकीनन पता होगा कि डिस्ट्रिक्ट वेस्ट इस वक्त सूबा सिंध के सबसे ज्यादा आबादी वाला जिला है, और जो सेंसस हुआ 2017 का उसके मुताबिक इसकी आबादी 40 लाख है। और ये 40 लाख आबादी हम गिनते हैं जब बताया गया कि कराची की आबादी 1 करोड़ 60 लाख है, जबकि MKM क्लेम करती है कि 2.5 करोड़ का शहर है, 3 करोड़ का शहर है। अगर उससे आप तकसीम करेंगे तो शायद पता नहीं जिले की आबादी कितनी होगी, लेकिन अगर 40 लाख भी मैं मान लूं तो 40 लाख आबादी वाला जिला जो सूबा सिंध का सबसे बड़ा जिला है, उसको अगर 2 जिलों में तकसीम किया गया और उसके साथ साथ डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जिसकी आबादी 30 लाख है उसको भी 2 जिलों में तकसीम करने पर बात हुई। उसके अलावा सूबा सिंध के कुछ और अजला हैं जहां या तो आबादी ज्यादा है जहां या फिर उनका रकबा ज्यादा है, उनमें भी नए जिले बनाने की बात की गई। तो ये प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव इशू है, इसके अंदर कोई ना तो पॉलिटिकल इंटेंशन इसके पीछे इन्वॉल्व हैं और ना ही इसके पीछे कोई ऐसे मकासद हैं। लेकिन जो बात आप कर रहे हैं कि अगर 6 जिलों में कुछ एडमिनिस्ट्रेशन नहीं कर पा रही, तो मेरा ख्याल है कि अगर जितने ज्यादा डिसेंट्रलाइज करेंगे, जितनी ज्यादा एडमिनिस्ट्रेशन आप छोटी सतह पर लेकर आएंगे, तो तवक्को तो ये की जाती है कि वो बेहतर सर्व करेंगे। तो 18 टाउन वाला सिस्टम बहाल कर देना सईद गनी साहब, जो 18 टाउन थे कराची के और बड़ा अच्छा नाजिम चला रहा था उस सिलसिले में। मैं एक अर्ज करूं, देखिए एक तो लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज करते हैं रेवेन्यू बाउंड्रीज को चेंज करने में और जो लोकल गवर्नमेंट का निजाम है उसको साथ इसके मिलाने के। ये भी इम्कान है, और ये मैं भी आउटराइट इसको रिजेक्ट नहीं करता, ये भी इम्कान है कि हमारी रेवेन्यू बाउंड्रीज इसी तरह डिस्ट्रिक्ट की रहे, ये 6 होती हैं, 7 होती हैं, 8 होती हैं, लेकिन जो लोकल गवर्नमेंट के यूनिट्स हैं वो इससे डिफरेंट हों। एक जिले के अंदर 2 भी हो सकते हैं, एक जिले के अंदर 3 भी हो सकते हैं। तो वो एक अलग निजाम है, उस पर हम काम कर रहे हैं इस वक्त के लोकल गवर्नमेंट निजाम को मजीद। सर सवाल थोड़ा सा, सवाल अगर हम इस मुनासिबत से देखें कि आजकल जो बात हो रही है, सर आपके पास पीपल्स पार्टी की ये 12वां साल है सिंध के अंदर हुकूमत करने का, तो ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव आप बात कर रहे हैं बिल्कुल ये आपका इख्तियार है, आप ये कर सकते हैं, लेकिन आपके पास 12 साल थे करने के। हमेशा से इस एरिया की पॉपुलेशन ज्यादा रही है, इसके मसाइल भी आपके सामने रहे हैं। लोग कहने की ये बात करते हैं कि
پیپلز پارٹی وہ پارٹی تھی جو کہتی تھی کہ وفاق کے ساتھ مل کے ہمیں مسائل ٹھیک کرنے چاہیے, وفاق کو ہماری بات سننی چاہیے. جب پرائم منسٹر صاحب بات نہیں سن رہے تھے آپ کی تو آپ کہتے تھے کہ وفاق ہماری بات نہیں سنتی, کراچی کے مسائل پہ وفاق ہمارے ساتھ چلے, سندھ کے مسائل پہ وفاق ہمارے ساتھ چلے. اب جب ایک پروسیس چل پڑا, ایک طریقہ بنایا گیا جس پہ وفاق اور آپ اور لوکل گورنمنٹ کا سسٹم تینوں ٹیئرز آف گورنمنٹ اکٹھے بیٹھ کے کام کریں گی, تو درمیان میں آپ نے ایک سپینر پھینک دیا جس کی وجہ سے لوگوں میں ڈسکارڈ ہے. اس وقت اس لمحے پہ جب فائنلی وہ بات اچیو ہو گئی تھی, تو کیا آپ کی پارٹی اس پروسیس کو سٹاپ نہیں کر رہی ہے, اس کا ہنڈرنس نہیں کریٹ کر رہی ہے؟ آپ کے پاس 12 سال تھے یہ کام کرنے کے جب آپ نے نہیں کیا. میں عرض کروں آپ سے, دیکھیں ابھی آج سے کوئی میرا خیال ہے 5 برس پہلے شاید ہم نے ڈسٹرکٹ ایسٹ کو توڑ کر ڈسٹرکٹ کورنگی بنایا, اور پھر اس میں ملیر ڈسٹرکٹ جو ہے اس کی حدود بھی تھوڑی سی چینج کی. ڈسٹرکٹ ٹھٹا کو توڑ کے ہم نے اس کے ساتھ سجاول بنایا, تھرپارکر کے ساتھ ہم نے عمر کوٹ بنایا, لاڑکانہ سے نکال کے ہم نے کمبر شہزاد کوٹ بنایا, شہید بے نظیر آباد سے نکال کے نوشہر و فیروز بنایا, ہم سے پہلے جو حکومت تھی اس نے کشمور بنایا. تو ڈسٹرکٹس کا بننا ایک آن گوئنگ پروسیس ہے اور یہ بنتے رہتے ہیں. اب جو سوال آپ نے پوچھا ہے, دیکھیں میں پہلے بھی کہا, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, یہ جو چیزیں ہیں یہ اس کمیٹی کے اختیار میں, اس کے مینڈیٹ میں نہیں ہیں. اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ صوبہ سندھ کی حکومت ہر فیصلہ کرنے سے پہلے اس کمیٹی سے رجوع کرے گی, سر یہ سوال نہیں ہے سر, نہیں کریں گے. سوری سر, سوال تھوڑا سا مختلف ہے. آپ کی پارٹی پچھلے 2 سال سے ماحول پہ بات کرتی رہی کہ پولیٹیکل پارٹیز کو اکٹھے مسائل سالو کرنے چاہیے, بلکہ سب سے زیادہ کریڈٹ پیپلز پارٹی کو جاتا رہا, بلاول بھٹو زرعی صاحب کو جاتا رہا کہ یہ مفاہمت کی بات کر رہے ہیں کہ اکٹھے مل بیٹھ کے پاکستان کے مسائل, سندھ کے مسائل, کراچی کے مسائل سالو کرتے ہیں. اب سر بالکل آپ کا اختیار ہے, اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں, پروونشل گورنمنٹ کا اختیار ہے, لیکن کیا یہ اختیار اس وقت آپ جب استعمال کر رہے ہیں تو یہ اس مفاہمت کو جو اتنے عرصے بعد بلڈ ہوئی اس کو ڈسرپٹ کر رہا ہے, تو یہ کوئی اچھا فیصلہ ہے سر آپ کے خیال میں؟ نہیں, میں آپ کی اس بات کو اس طرح لے لیتا ہوں, کسی حد تک چلے میں آپ سے اتفاق کر لوں, اس زاویے سے نہیں کہ اس کمیٹی کی وجہ سے میں بات کرنی چاہیے. جن سیاسی جماعتوں نے اعتراض اس پہ کیا ہے, ہم ان سے رابطہ کریں گے, ان سے بات کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ اگر ہم نے یہ ڈسٹرکٹ بنایا ہے یا مزید اگر کراچی کے اندر ہم کوئی اور ڈسٹرکٹ بنانا چاہتے ہیں اس کی وجوہات کیا ہیں, اور اگر ان کے اعتراضات ویلڈ ہوں گے تو ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے. اس میں کوئی حرج نہیں ہے. سعید علی صاحب, آپ نے بھی نئے بلدیاتی نظام کی بات کی کہ بلدیاتی نظام ڈیفرنٹ بھی ہو سکتا ہے. ماضی میں رہا کہ صوبائی حکومت مجھے اختیار نہیں دیتی, پیسے نہیں دیتی. کیا جب آئندہ دوبارہ ایک موقع آ رہا ہے, الیکشن ہوں گے بلدیاتی نظام میں, تو کیا نئے الیکشن ایک ڈیفرنٹ بلدیاتی نظام اور طاقتور بلدیاتی نظام کے لیے ہوں گے, اور کیا اس کی کوئی نئی قانون سازی کی جائے گی؟ دیکھیں, ایک تو ابھی میں آپ کو بتاؤں, پتہ نہیں آپ کے علم میں نہیں ہے, میں جنرل مشرف کا جو نظام تھا 10 برس تک میں اس کا حصہ رہا ہوں. میں دونوں ٹرمز میں یو سی کا ناظم رہا ہوں, تو میں نے اس نظام کو دیکھا ہے قریب سے. اور میں کراچی کی جو سٹی کونسل تھی اس میں 10 برس تک لیڈر آف دی اپوزیشن رہا ہوں, نعمت اللہ خان صاحب کے وقت میں بھی, مصطفیٰ کمال صاحب کے وقت میں. تو میں ذاتی طور پر ہمیشہ, اور یہ پتہ ہے میڈیا پہ بھی میں کہتا ہوں, پارٹی میں بھی کہتا ہوں, میں اس بات کے لیے ہمیشہ آواز اٹھاتا ہوں کہ لوکل گورنمنٹ کے نظام کو مضبوط اور طاقتور ہونا چاہیے. تو یہ بالکل آؤٹ آف کویشچن ہے کہ میں یہ کہوں کہ نہیں ہونا چاہیے. جو اس وقت ہمارے پاس قانون ہے اس پر ٹھیک ہے لوگوں کا مختلف نقطہ نظر ہو سکتا ہے, لیکن لوگ کمپیئر کرتے ہیں اس کو 2001 کے ساتھ. اچھا, 2001 کا قانون اس وقت پورے ملک میں کہیں نافذ نہیں ہے, تو اس کو تم چھوڑ دیں. ہم یہ کہتے ہیں اس کا کمپیریزن کریں 1979 سے, جہاں سے ہم نے اس کو اٹھایا. جو بیسک ڈاکومنٹ ہمارا تھا وہ 1979 کا تھا. یا پنجاب والے سے سر, پنجاب اور پنجاب میں نہیں, پنجاب کے پی کا تو بعد میں آیا نا, ہم نے تو 1979 کا قانون پہلے سے تھا, اس پر کام کیا تھا. تو اس میں, اچھا اس میں سے ہم نے کوئی چیز صوبائی حکومت نے لی نہیں ہے, شاید ہم نے کچھ اختیارات مزید دیے ہی ہوں گے 79 کے مقابلے میں. لیکن آج جو قانون ہے 2013 کا, اس پر جو ہم کام کر رہے ہیں, اور یہ کمیٹی کو آج سے سال بھر پہلے بنا دی تھی چیف منسٹر صاحب نے, جس میں ہوں, ناصر حسین شاہ صاحب اس کو ایڈ کرتے ہیں, مرتضی وہاب صاحب اس کمیٹی کے اندر ہیں, اور کل کی کیبنٹ کی میٹنگ میں اس میں نثار کھڑو صاحب کو بھی شامل کیا گیا. اور ہمیں یہ بھی کہا گیا کہ آپ دیگر جماعتوں سے بھی رابطہ کریں, اور جو کچھ ماہرین ہیں اس نظام کو زیادہ سمجھتے ہیں ان سے بھی مشاورت کر لیں. تو مقصد یہ ہے جو آپ نے سوال پوچھا اس کا, کہ اس موجودہ 2013 کے نظام میں مزید بہتری کس طرح لائی جا سکتی ہے,
जिससे लोकल गवर्नमेंट के मुंतखब नुमाइंदे बेहतर सर्विस डिलीवरी का काम कर सकते। तो इसमें निस्बतन ये बेहतर होगा, ये मैं आपको अभी बताता हूँ। जी, बहुत शुक्रिया। वजीर तालीम सिंध सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद थे। पीएसपी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल ने हमें ज्वाइन किया। मुस्तफ़ा कमाल साहब, अगर ये जिला बन जाता है तो क्या ये अच्छा नहीं है? नया कमिश्नर मिल जाएगा इस जिले को, डिप्टी कमिश्नर मिल जाएगा, जो मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे, लोगों की जिंदगी कुछ बेहतर हो जाएगी। आपको एतराज किस चीज पर है? और मुस्तफ़ा कमाल साहब जरा इस पे भी वाज़ेह कीजिएगा कि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ यह है कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव इशू है, पहले भी जिले बनते रहे हैं सूबे के अंदर, हम आज भी बना रहे हैं, ये सूबाई हुकूमत का इख्तियार है, जबकि दीगर लोग आप जिसमें शामिल हैं आपकी इसके ऊपर कुछ रिजर्वेशंस हैं, तो इसकी क्या मोटिवेशन आपके ख्याल में, क्यों बन रहे हैं जिला? देखिए, आपके दोनों के सवालों को मर्ज करके मैं जवाब देने की कोशिश करता हूं, जो आपने पहले पूछा और जो आप पूछ रहे हैं। देखिए, क्या आप जब मुझसे पूछते हैं कि जी मुझे क्या एतराज है, तो ये है कि भाई जो पहले 6 डिस्ट्रिक्ट बनाए हुए हैं उसमें बड़ी दूध की नहरें बह गई हैं कि अब लोगों की जो जिंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी। जिस शहर में अगर ये 6 जिले बहुत इंपॉर्टेंट होते और बहुत अच्छे होते कराची के लिए, तो आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कराची में अदालत लगा रहे होते आके और कह रहे होते कि जी ये नालों की सफाई एक बड़ा मसला बन चुका होता, और वजीर आजम जो है वो पाकिस्तान नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट को सिर्फ यहाँ पर नालों की सफाई के लिए भेजते या कचरा उठाने के लिए भेजते। सॉरी जी। तो ये बात तो ये जाहिर करती है कि भाई पहले का जो ये अमल है, वो ये जो पहले भी 6 डिस्ट्रिक्ट बनाए गए और 7वां, तो उसमें कोई खातिर ख्वाह कोई ऐसी मिसाल नहीं जिससे शहर की कोई कुछ बहुत बेहतरी नजर आ रही हो। अब दूसरी सब बात ये कि ये क्यों कर रहे हैं, ये पीपल्स पार्टी के लोग आज ये काम क्यों कर रहे हैं? देखिए, इनके पास गवर्नेंस को दिखाने के लिए, सिंध के लोगों के पास कुछ को दिखाने के लिए कुछ भी नहीं है ना। अब ये क्या करना चाहते हैं, इनको पता है कि जब यहाँ पर ये तकसीम की बात करेंगे आज के इस दौर में, तो कराची से कोई जो है वो सिंध की तकसीम की बात करेगा। सिंध की तकसीम की जब बात कराची से कोई करेगा तो इनको ये नारा सूट करता है। ये इंटीरियर सिंध में जाकर इस नारे को बेचेंगे और कहेंगे, ये भाई तमाम हमारे सिंधी भाइयों को बहनों को कहेंगे कि देखो भाई ये कराची से नारा लग रहा है सिंध धरती माँ को टुकड़े टुकड़े करने का, आ जाओ हमारी करप्शन भूल जाओ, हमारी अखरबा परवरी भूल जाओ, आ जाओ सब मिल जाओ, हम सिंध को बचाते हैं आकर मिलकर। इनको पता है कि सिंध कोई नहीं तोड़ रहा। जो लोग यहाँ पर नारे लगा रहे हैं, अच्छा यहाँ वालों को भी सूट करता है जो लोग नारे लगा रहे हैं, उन्होंने 32 साल से यहाँ पर हुक्मरानी की है और यहाँ पर अभी उनका मेयर रहा है, उनके पास भी बताने के लिए कुछ नहीं है। अब वो कहेंगे कि जी कह रहे हैं कि जी हम जब सिंध में सूबा बनाएंगे जब आपके मसाइल हल होंगे। ये तो आपने बड़ा अच्छा तज्जिया कर दिया मुस्तफ़ा कमाल साहब, एग्जैक्टली ऐसा ही होता है कि दोनों पार्टियां इसका फायदा उठाती हैं। लेकिन मुस्तफ़ा साहब, अभी हम जा रहे हैं एक नए बल्दियाती इलेक्शन की तरफ, तो अभी बात हो रही थी, सईद गनी साहब कह रहे थे कि हम कुछ निज़ाम में भी तब्दीली ला रहे हैं। क्या आपके ख्याल में इतनी मीनिंगफुल तब्दीली आ जाएगी? और साथ ही ये भी बताइएगा कि क्या आप विफाक के साथ मिलकर, यानी पीटीआई के साथ मिलकर कोई पॉलिटिकल मूवमेंट ला सकते हैं आइंदा इलेक्शन के लिए, बल्दियाती इंतखाबात के लिए? हबीब साहब, मैंने आपका ना ब्लॉग देखा था, जो आपने वीडियो ब्लॉग इत्तफाक से मेरी नजर से गुजरा है, जो आपने लोकल गवर्नमेंट्स के हवाले से पाकिस्तान में और दुनिया का जो एक तज्जिया पेश किया था, नॉट ऑन योर फेस बट नथिंग कुड बी बेटर एनालिसिस एंड बेटर सोल्यूशन टू व्हाट यू हैव ऑलरेडी शेयर्ड इन योर ब्लॉग। मैं इसका जो है वो चूंकि सिस्टम का हिस्सा रहा हूँ, मुझे दुनिया का पता है। पीपल्स पार्टी जो इस निजाम में तब्दीली लाने की बात कर रही है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। दुनिया में जहां की जमहूरियतों की ये मिसालें देते हैं, वहां की जमहूरियतों के लोकल गवर्नमेंट को ये एक दफा सिर्फ उस पर नजर मार ले, उसका अगर 30% भी यहाँ पर लागू कर देंगे ना, तो कराची की और पाकिस्तान की किस्मत बदल जाएगी। इनको ये माजरत के साथ मैं कहता हूं कि पाकिस्तान में जो हमारी जमहूरी ताकतें हैं, जब उनको इख्तिदार मिलता है, उनसे बड़ा कोई आमिर नहीं होता, उनसे बड़ा कोई डिक्टेटर नहीं होता। 2008 में जमहूरियत आई, 2010 में पहला लोकल गवर्नमेंट का टेन्यूर जब खत्म हुआ, जिस जमाने में मैं मेयर था, उसके 5 सालों तक इन्होंने इंतखाबात नहीं कराए। ये जमहूरी लोग हैं, 5 सालों के बाद भी 2015 में जाकर इलेक्शंस होते हैं, 5 सालों तक इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटर्स के जरिए निजाम चलाया। फिर जब उस वक्त इंतखाबात करवाए, जो उस वक्त के चीफ जस्टिस ने सो मोटो एक्शन लेकर इनको ऑर्डर किए। ये तो एक पॉलिटिकल मामला, मैं तो कह रहा हूं कि क्या आइंदा आपको नजर आ रहा है कि सिस्टम तब्दील होगा? 1 और 2 ये कि क्या आप पीटीआई के साथ
पीटीआई के साथ मिलकर तो आप दबाव डाल सकते हैं ना अभी हुकूमत पे। बिल्कुल डालेंगे, बिल्कुल। देखिए, हम तो किसी के लिए जो भी हमारी बात है ना, पीटीआई क्या जो भी, आपने पीटीआई की बात की, यकीनन मैं चाहता हूं कि पीटीआई इसके अंदर रोल प्ले करे। उनका वजीर आजम है, उनके जो पास वफाक है, उनके पास जो 3 सूबों में हुक्मरानी है, उनकी जितनी बात, और उनके वजीर आजम, आज के वजीर आजम अपनी ऑपोजिशन के जमाने से जो लोकल गवर्नमेंट के हवाले से बात कर रहे हैं, वो वही बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन मुझे डर से भी ये लगता है देखकर कि भाई वो ऑपोजिशन में जब थे, जब भी यही बात कर रहे थे, आज वजीर आजम है, जब भी वो सिर्फ बात ही कर रहे हैं। मैं देखता हूं कि उनके पास पंजाब में हुक्मरानी है, उनके पास खैबर पख्तूनख्वा में हुक्मरानी है। अगर वो इन 2 सूबों में अपनी आइडियल किस्म की लोकल गवर्नमेंट को लागू कर दें, इम्प्लीमेंट कर दें, फिर वो सिंध में आकर जो कहेंगे भाई पूरे पाकिस्तान में लागू हो गया है, आप भी यहाँ पर इसको इम्प्लीमेंट करें, ये वे फॉरवर्ड होगा। बहुत शुक्रिया। पीएसपी के सरबराह मुस्तफा कमाल हमारे साथ मौजूद है। हबीब साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आप दोनों से सवाल, एक तो ये कि इस वक्त पीपल्स पार्टी क्यों सोच रही है नया जिला बनाने की, दीगर जमातें कह रही हैं कि पीपल्स पार्टी का इसमें मफाद है। दूसरी तरफ वो जो हम देख रहे थे कि एक ब्रेक थ्रू होने जा रहा था, एक ब्रेक थ्रू कराची में तब हुआ जब दहशतगर्दी का खात्मा हुआ, एक इस सूरत में होना जा रहा था जब कराची के तमाम मसाइल मिल बैठ कर हल हो जाते। उमर बाप, जहां तक पीपल्स पार्टी का ये मामला है ना कि उन्होंने नया जिला क्यों बनाया है, तो अभी आपने सईद गनी साहब को सुना, तो सईद गनी साहब भी कोई रोशनी नहीं डाल सके कि उन्होंने जिला क्यों बनाया है। और अगर आप काबीना से भी पूछ लेना, बशमूल मुराद अली शाह साहब से भी, कि आपने किमाड़ी को अलग जिला क्यों बनाया है, तो वो इसका कोई जवाब नहीं दे सकेंगे। दरअसल ये पीपल्स पार्टी से, माफ कीजिएगा, एक हमाकत हो गई है और उन्होंने वो एक अच्छी पॉलिटिकल फिजा को जाया कर दिया है। इसके अलावा इसका ना कोई फायदा है ना कोई इसका नुकसान है। जहां तक बात यह है कि क्या पीपल्स पार्टी नया कानून बनाकर क्या बल्दियाती निजाम को आगे चलाएगी, देखिए इसके सिवा अब पीपल्स पार्टी के पास कोई और चारा नहीं है। अगर पीपल्स पार्टी कराची के मसले को हल नहीं करती, कराची को और हैदराबाद को, कराची को बिलखुसूस एक वाइब्रेंट सिटी, रोशनियों का शहर नहीं बनाती और रसूल बिलाद नहीं बनाती, तो आप यकीन रखिए कि पीपल्स पार्टी मुझे 2023 तक हुकूमत करती नजर नहीं आ रही। अच्छा, कराची इतना सीरियस मसला बन चुका है, यहाँ इसके कानून और दस्तूर के अंदर से गवर्नर राज निकले या कोई और रास्ता निकले। मैं आपको एक अर्ज करूं कि जब आपने ये पीपल्स पार्टी, ये बिल्कुल जो है ना, ये वो कच्ची अप्रोच है, उसकी वजह शायद ये है कि भी बिलावल भी नौजवान है। पीपल्स पार्टी तो नतीजा क्या हुआ, रेंजर्स आई, कराची में रेंजर्स का तैनात की गई और उसके बाद फिर सिंध में रेंजर्स आ गई। अगर कराची में ये डिलीवर नहीं कर पाएगी तो फिर जो सूबाई हुकूमत है वो 2023 तक अपनी मियाद मुकम्मल नहीं करेगी, और फिर ये चाहे ये सर के बल जाएं अंदरूने सिंध या सीधे होके जाएं, और ऐन मुमकिन है कि फिर आइंदा इंतखाबात में भी पीपल्स पार्टी अच्छा परफॉर्म न कर सके। तो लिहाजा पीपल्स पार्टी इस मसले की नजाकत को समझ नहीं रही। वो ये समझ रहे हैं कि हम जिला काट के, ये करके, एक डीसी लगा के, एक, और आपके जो डीसी हैं, जिस तरह आपके एसी भर्ती होते हैं वही आपके डीसी बनते हैं ना, ठीक हो गया। तो उन एसीओ को भी हम जानते हैं, कौन कितने पैसे दे के आता है, कौन किसकी सिफारिश पे आता है, कौन किस तरह डोमिसाइल बनवाता है, वही बड़ा होकर डीसी बन जाता है, और वो फिर डीसी बन के जो हरकतें करता है उसका अंजाम आप कराची में देख रहे हैं। इस फैसले की टाइमिंग जो पीपल्स पार्टी करने जा रही है, काबीना ने जिस जिला की मंजूरी भी दी है, साथ ही साथ क्या 2 जमातों का मिल बैठना एक बड़ा ब्रेक थ्रू साबित होगा कराची के लिए? देखिए, सबसे पहले जो 2-3 बातें अभी की गई, मैं जरा इस पे आइंस्टाइन से एक दफ़ा पूछा कि स्टुपिडिटी की डेफिनेशन क्या है, बेवकूफ़ी की, अहमक होने की डेफिनेशन क्या है, तो उसने कहा टू डू द सेम थिंग ओवर एंड ओवर अगैन एंड टू एक्सपेक्ट अ डिफरेंट रिजल्ट। कि आप एक काम बार बार करते रहें और आप सोचें कि इस दफ़ा नतीजा कुछ और निकलेगा। ये बेवकूफ़ी की डेफिनेशन थी आइंस्टाइन के पास। पीपल्स पार्टी डिलीवरी सिस्टम सिंध में नहीं कर पा रही। कितनी देर लगेगी तो ये इस बात का यकीन आएगा हबीब साहब, कितनी देर लगेगी? बिलावल भुट्टो साहब बड़े हो जाएंगे, फिर बिलावल भुट्टो साहब के बच्चे जो हैं वो हमारे ऊपर हुक्मरानी करेंगे, फिर उनके बच्चे हमारे ऊपर हुक्मरानी करेंगे, और आप और मैं या हमारे जैसे कोई और शख्स यहाँ पे बैठा हुआ कह रहा होगा पीपल्स पार्टी इस नजाकत को नहीं समझ रही कि हमारे सिंध का डिलीवरी सिस्टम नहीं चल रहा। कितनी देर लगेगी ये बात समझने में कि नहीं चल रहा डिलीवरी सिस्टम पीपल्स पार्टी से? पीपल्स पार्टी ये काम नहीं कर सकती। जितने वोट पीपल्स पार्टी को 2008 में मिले थे उससे कम वोट मिले थे 2013 में।
جتنے ووٹ 2013 میں ملے تھے اس سے کم ووٹ ملے تھے 2018 میں 2018 میں. میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں نا. ابھی حبیب صاحب نے سرویز کیے, وہ جو دیگر پارٹیز جو 5-7% ہے اس میں کہیں پیپلز پارٹی کا نام آتا ہے, وہ نیشنل پارٹی سے ختم ہو چکی ہے. 2008 کے اندر اس طرح نہیں تھا. دیکھیں یہ پیپلز پارٹی کا آئیڈیا اس طرح کہا کہ میرے گھر میں 7 کمرے ہیں اور 7 کے 7 کمروں کی نہ صفائی ہو رہی ہے, نہ ان کے اندر پوچھا لگ رہا ہے, نہ ان میں پانی آ رہا ہے, تو ایسے کرتے ہیں کہ 6 کمرے ہیں میرے پاس گھر میں, تو ایسے کرتے ہیں کہ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ میں جو ایک چھٹا جو کمرہ ہے نا اس کے اندر دیوار کر کے اس کو 2 کمرے کر دیتے ہیں. تو کیا اس سے صفائی ہونی شروع ہو جائے گی؟ کیا اسے پانی آنا شروع ہو جائے گا؟ کیا اسے کوڑا اٹھنا شروع ہو جائے گا؟ حبیب صاحب نے بالکل درست فرمایا. ذرا اس بات کی ہم نشاندہی کرتے چلیں. لا اینڈ آرڈر سچویشن کراچی میں سندھ نے پیپلز پارٹی نے ٹھیک نہیں کی تھی. اس وقت 2 فیکٹرز اور تھے. ایک لا اینڈ آرڈر کا سپریم کورٹ کا کیس چل رہا تھا, کراچی بدامنی کیس جو آج تک چل رہا ہے, اس کی مختلف پیشیاں ہوتی ہیں. کراچی بدامنی کیس چل رہا تھا, سپریم کورٹ اور ریاست کے ادارے جس میں رینجرز سب سے آگے تھی اور پھر کچھ فوج کی اس کے اندر انوالومنٹ تھی, اس نے کراچی کا امن ٹھیک کیا. پیپلز پارٹی نے کراچی کا امن نہیں ٹھیک کیا, بلکہ کبھی کبھی پیپلز پارٹی کے خلاف وہ امن ٹھیک کیا گیا. جب لوکل گورنمنٹ کا سسٹم آنا تھا تو لوکل گورنمنٹ کا قانون نہیں بن رہا تھا, سپریم کورٹ کے کہنے کے اوپر قانون بنا, پھر سپریم کورٹ کے کہنے کے اوپر الیکشنز ہوئے. آج بھی جب کراچی کا پیپلز پارٹی سے کچرا نہیں اٹھ رہا, پانی نہیں صاف ہو رہا, تو کراچی کے اندر ایک مینجمنٹ کا کیس چل رہا ہے کہ کراچی کی مینجمنٹ کیوں نہیں ٹھیک ہو رہی, اور این ڈی ایم اے نے اور ایف ڈبلیو نے مل کے, تو آپ کو پتا ہے کہ 450 ارب روپیہ 450 کروڑ روپیز 450 کروڑ روپیہ کراچی کے کچرا اٹھانے اور نالے صاف کرنے کے لیے الوکیٹ کیا گیا تھا پیپلز پارٹی کو ان ڈیوریشن کے اندر. پتہ ہے کہ ایف ڈبلیو نے اور این ڈی ایم اے نے کتنے میں کیا ہے؟ 55 کے اندر, 55 کروڑ میں. تو وہ جو 10 گنا پیسے لے گئے, آپ ان سے کہیں کہ نہیں یہ انتظامی طور پہ اپنی ایک لکیر اور کھینچ کے تو ٹھیک کر دیں گے, اور وہ نزاکت کو سمجھے, وہ نہیں سمجھ رہے نزاکت کو, انہوں نے نہیں سمجھنا. سعد میں آپ کو ایک عرض کروں, دیکھیے میں بار بار اس بات پہ کہتا ہوں کہ وفاق کو کردار ادا کرنا ہو, تو وہ اب کرنے گئی تھی, اور وفاقی کردار جو ہے نا وہ سپریم کورٹ کا بھی ہے. ہمارا آرٹیکل 140 ہے نا جو بلدیاتی نظام کے جی 140, یہ وہ آرٹیکل ہے جس کی اب تک تشریح, جس کی حدود و قیود کا تعین نہیں ہے. میرا خیال یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو چاہیے کہ اس کو کچھ ہو چکا ہے کہ اس کو منیمم کون سی چیزیں ہیں جو کسی قانون میں بلدیات کے متعلق قانون بناتے ہوئے, کیونکہ آئین میں کم سے کم کون سی چیزیں ہیں آئین میں لکھا ہے سوری ایک جملہ آئین میں لکھا ہے کہ آپ نے لوکل گورنمنٹ کو فائنینشلی, ایڈمنسٹریٹولی اینڈ پولیٹیکلی اٹونومس بنانا ہے. مطلب اس کو بریک سے جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے. 2 سال تو گزر گئے, آنے والے 3 سال تحریک انصاف کے لیے کیسے ہوں گے؟ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو 2 سال مکمل ہو گئے. 2 سالوں میں پاکستان تحریک انصاف نے کچھ اچھے اقدام بھی کیے, ساتھ ہی ساتھ اگر بات کریں معاشی لحاظ سے تو بہت سے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا. چینی ہم نے دیکھا کہ وہ 56 سے پہنچ گئی 100 روپے تک, پیٹرول بھی مہنگا ہوا, ڈالر کی قیمت بھی بڑھی. اسی طرح سے وزیر اعظم عمران خان ان 2 سالوں کے حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں وہ دیکھیے. ہماری پارٹی پہلی دفعہ پاور میں آتی ہے, پہلی دفعہ لوگ سارے پاور میں آتے ہیں, سوائے ان میں سے 2-3 لوگوں کے کسی کو تو تجربہ ہی نہیں تھا وزارت کا. ہماری پارٹی میں تو نہ ادھر تھا پنجاب میں, نہ ادھر تھا سینٹر میں. غلطیاں تو ہونی ہیں, کئی چیزیں, کئی چوائسز غلط ہونی ہیں. جب ہمیں پرابلمز آتے تھے, ہم تو کسی کو نہیں جانتے تھے, تو جب پرابلمز آئے ہمیں ایکسپیریمنٹ تو کرنا تھا. میں نے جتنا ان 2 سالوں میں سیکھا ہے, مجھے تو آئیڈیا نہیں تھا کہ گورنمنٹ کیا ہوتی ہے, حالانکہ میں ان سے تو بہتر جانتا تھا. لیکن جب تک آپ گورنمنٹ میں نہیں آتے آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا, کیونکہ آپ نے ڈیفرنٹ آرگنز ہیں, ادارے ہیں گورنمنٹ کے, ان کو ساروں کو ان کا پتہ چلاتے تھوڑا ٹائم لگتا ہے. وزیر اعظم عمران خان کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ میں آنے سے پہلے پتہ نہیں تھا, لیکن ان 2 سالوں میں بہت کچھ سیکھا ہے. اب کپتان کے اگلے 3 سال کیسے ہوں گے, اس حوالے سے اسد عمر کیا کہہ رہے ہیں وہ دیکھیے. کپتان جو ہے نا وہ کریز پہ سیٹل ہو گئے ہیں اب, اور اب لمبی اور پروڈکٹیو اننگز کھیلنے کے لیے تیار ہیں. انشاءاللہ تعالی پاکستان کو ادھر سے آگے بہت اور بہتری کے دن نظر آئیں گے. تو کپتان
फरीद उमर कह रहे हैं कि वो एक लंबी इनिंग्स खेलेंगे। 2 साल गुजर गए, कुछ गलतियां भी हुई, वजीर आजम ने कहा कि कुछ चॉइसेस भी गलत थी, उन्हें ठीक किया। आने वाले 3 साल तहरीक इंसाफ की हुकूमत के कैसे होंगे? जहां तक असद उमर की ये बात है कि कप्तान साहब क्रीज पे जम गए हैं, तो मेरा ख्याल इससे थोड़ा सा मुख्तलिफ है। अच्छा, अभी भी मुश्किलात उसकी है? मुझे लगता है यह है कि मैंने जो इंटरव्यू कामरान खान साहब का देखा, एक कामरान खान साहब ने तो एक चाबक दस्त सहाफ़ी की तरह सवालात जो हैं वो ऐसे किए कि जाहिर है उन्होंने जो सवालात जो बनते थे वो सारे कर दिए, लेकिन जाहिर है बहुत सारा इन्हिसार जो होता है जवाब देने वाले पे होता है। तो जवाबात सुन के मुझे लगा कि ये जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हैं, शायद इन्होंने आज ही वज़ारत उज़्मा संभाली है। ऐसा क्यों? तो उसकी वजह यह है कि उनके वो सब चीज़ें जो थी जो वो कह रहे थे वो ऐसी थी कि ना तो माजी की कोई बड़ी बात बता सके थे, ना फ्यूचर के बारे में कोई बड़ा प्लान अनाउंस कर सके थे। तो इस वजह से, और फिर वो कह रहे थे हम सीख रहे हैं, हम चल रहे हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं, जैसे अभी भी वो कह रहे हैं। तो गलतियां भी, चॉइसेस भी, तजर्बात भी। जब ये सारी सूरत हाल हो तो उनकी गुफ्तगू में जो अथॉरिटी होनी चाहिए थी, ख़ास तौर पर हमारे गवर्नेंस के मामलात के बारे में, हमारी विशत के बारे में, वो उनके पास नहीं थी। उनकी गुफ्तगू से मुझे नज़र नहीं आ रही थी। तो इसलिए मेरा तासुर तो यह है कि वो क्रीज पे जमे नहीं हैं, बल्कि अभी भी वो बॉल सोच समझ के देखते हैं और फिर आम तौर पे वेल लेफ्ट कर देते हैं, जाने देते हैं। क्योंकि अगर वो फैसला करें हमारे इमरान खान साहब, हमारे वज़ीर आज़म, तो आइंदा 3 साल में इन्हें चंद ही काम करने हैं, कोई बहुत बड़ी फहरिस्त नहीं है कामों की। उन्हें मुईशत बहाल करनी है। अच्छा जी, मुईशत बहाल कैसे करनी है? आपने छोटे लोगों को, जैसे आपने मंशूर में कहा था, आपने नौजवानों को शमूलियत करवानी है इकोनॉमी के अंदर, उन्हें कर्जे देने हैं। आपके कर्जों की स्कीम को शुरू हुए 1 साल हो चुका है और अब तक आप कोई एक ऐसा डेटा मुझे मुयस्सर नहीं आया जो किसी बैंक की साइट पे हो, किसी हुकूमत की किसी साइट पे मौजूद हो, कि जो बता सके कि हमने इन 10,000 लोगों को या 15,000 लोगों को हमने इतने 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 का लोन दिया। अच्छा, हर दफ़ा एक बयान की सूरत में ये बात ज़रूर सामने आती है कि जनाब उस्मान डार साहब ने वज़ीर आज़म को बताया कि हमने 10,000 लोगों को कर्जे दे दिए। वो भाई वो कहाँ पे हैं, कैसे हैं, कितने का कर्जा दिया, कब वापस आएगा, क्या बिजनेस हुआ, इस बारे में कोई चीज़ हमें हमारी मालूमात में नहीं है। दूसरी बात यह है कि इकोनॉमी ठीक करनी है, वेरी गुड, बड़ी अच्छी बात है। आपने इसके लिए कुछ स्ट्रक्चरल इस्लाहात करनी है। FBR की इस्लाहात मैंने मंशूर में लिख के तो नहीं दी थी, बिल्कुल, खुद या PMLN ने भी नहीं लिख के दी थी। वो इस्लाहात इन्होंने करनी थी। वो इस्लाहात के नाम पे क्या हो रहा है, यके बाद दीगरे आप FBR के चेयरमैन बदलते जा रहे हैं। अच्छा, उसके बाद मुईशत को डॉक्यूमेंट करना था, ये भी किसी ने उन्होंने लिख के दिया था। और ये भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसके लिए आइंस्टाइन होना ज़रूरी हो। आपने बड़ी सादगी से, आप चीन हमारा इतना अच्छा दोस्त है, उन्होंने ये सिस्टम WeChat के जरिए नाफिज कर दिया हुआ है कि मोबाइल फ़ोन उठाएं, लगाएं, चाहे 1 रुपए की पेमेंट है, चाहे 1 करोड़ की पेमेंट है, आप अपने मोबाइल फ़ोन से कर सकते हैं। तो भाई आप क्यों नहीं कर रहे? आपने इतना बड़ा दावा करके कहा कि 50,000 रुपए के लिए शनाख्ती कार्ड होगा, आप वो नहीं नाफिज करवा सके। तो जब आपकी कुव्वत नाफजा ही नहीं है टैक्स कलेक्शन में, तो फिर आपसे हम कैसे क्या तवक्को करें? फिर आपने कहा था कि हम महंगाई कम करेंगे, क्योंकि जब महंगाई बढ़ती है तो हुक्मरान चोर होते हैं। ये फलसफा मुआशियात को आप ही ने तो दिया था। अब महंगाई बढ़ गई है तो अब आप छोड़ दें। हम ये तो नहीं कहते कि आप कोई ऐसे चोर हैं, लेकिन चले आप सीख रहे थे, लेकिन इसके लिए बड़ा ही सादा तरीका प्रोडक्शन बढ़ा लें। आपने प्रोडक्शन कैसे बढ़ानी थी? प्रोडक्शन बढ़ानी थी, एग्रीकल्चर को तरक्की देनी थी। एग्रीकल्चर को जो आपने तरक्की दी, सो कॉल्ड, उसका नतीजा ये निकला कि आप कह रहे हैं कि 2.3% की ग्रोथ है एग्रीकल्चर में। हालत ये है कि गन्ना आपके पास कम हुआ है, गंदम आपके पास कम हुई है, आप दोनों चीजें इंपोर्ट करने के चक्कर में है। तो कौन कहता है कि एग्रीकल्चर में तरक्की हुई? आपको पता है गोश्त की प्राइसेस कहां चली गई हैं? कौन कहता है कि एग्रीकल्चर में तरक्की हुई? जब आपने ना स्ट्रक्चरल इस्लाहात की, ना आपने कुछ और कर्जे दिए, ना आपने कुछ और काम किया। अब कंस्ट्रक्शन से थोड़ी सी तवक्को है कि शायद ये मूव कर जाए। जब आपने ये काम आइंदा करने हैं 3 साल में, ये काम 6 महीने में हो सकते हैं, बशर्ते कि कोई करने वाला हो और टीम में कुछ अच्छे लोग हों। ये चॉइसेस वाली बात पे मैं 100% मुत्तफिक हूं कि टीम के बारे में इनकी चॉइसेस 100% नहीं तो 80% जरूर गलत थी। 80% चॉइसेस गलत थी। क्या अब कप्तान की चॉइसेस ठीक हैं? 2 साल जैसे भी गुजर गए, इस्लाहात में जो वादे किए वो पूरे नहीं हुए, ये 3 सालों में वो सब पूरा कर दिखाएंगे?
دیکھیے اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ پرائم منسٹر صاحب کی ٹیم کی چوائسز جو کہ فرام ٹائم ٹو ٹائم انہوں نے بدلی بھی، اب وہ تبدیل بھی کر رہے ہیں. مختلف لوگ اس ٹائم پیریڈ کے اندر ہم نے ایگزٹ کرتے بھی دیکھے کہ پرائم منسٹر صاحب کی پہلے دن ٹیم کی چوائسز درست نہیں تھیں. یہ بات تو وہ خود ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ بہت سے انہوں نے فیصلے ایسے کیے. مطلب فار ایگزامپل حبیب صاحب جب اس سے پچھلی حکومت کے جو جب عابد شیرلی صاحب فار ایگزامپل وزیر ایک وزیر نہیں وہ تو دور جہالت تھا. میں گزارش تو اس وقت چوائسز کے مسئلے نہیں تھے، اس وقت چوائسز ساری ٹھیک تھی. اس وقت کیونکہ ایک ٹیم بڑی اچھی چل رہی تھی، چیف منسٹر کے دفتر کے اندر سے لوگ ہنڈیز کے تھرو پیسے بھیج رہے تھے، اس وقت کا سسٹم ٹھیک چل رہا تھا. پرائم منسٹر صاحب نے جو اپنی ٹیم انٹروڈیوس کرائی اس میں بہت سے مسائل تھے. پہلی دفعہ ہم نے دیکھا پچھلے کم از کم 12 سال کی گورننس کے اندر کہ ایک حکومت اپنے کیبنٹ کے لوگوں کے اوپر انکوائریز بھی کھول رہی ہے، چینج بھی کر رہی ہے، ان کو نکال بھی رہی ہے، ان کو فرام ٹائم ٹو ٹائم شفٹ بھی کر رہی ہے. ابھی بھی حبیب صاحب کی بات یہاں اس حد تک درست ہے کہ ابھی بھی بہت سی شفٹنگ ہونے کی ضرورت ہے. میں نام نہیں لوں گا کیونکہ حبیب صاحب وہ نام اس پروگرام کے اندر بار بار دہراتے رہتے ہیں. ابھی بھی بہت سے چینجز اور شفٹس ہونے ضروری ہیں. لیکن یہ بات کہ چینی کی پرائس اوپر چلی گئی یا بجلی کی پرائس کبھی نیچے آ گئی کبھی اوپر چلی گئی، یہ سارے کانسیکوینٹ ریلیفز ہیں. ایفیکٹولی جو پرائم منسٹر صاحب کا ابھی تک جہاں پہ ان کے سکسیسز ہیں فورن پالیسی کے اندر، ان کے سکسیسز ہیں انوائرمنٹل پالیسی کے اندر، ان کے سکسیسز ہیں یہ سی پیک ریلیٹڈ ایشوز کے اندر، وہاں پہ جو ان کا ایکچوئل فیلئر ہے وہ یہ کانسیکوینٹ ریلیف نہیں ہے. ایکچوئل فیلئر یہ ہے کہ جو اسٹرکچرل ریفارم کی بات تھی، سول سروس کا سیکٹر کا ریفارم ہونا تھا. پرائم منسٹر صاحب بار بار اپنے الیکشن سے پہلے کہتے تھے کہ ہمیں انتظامی ڈھانچے کا ریفارم کرنا چاہیے، غیر سیاسی بنائیں گے. وہ نہیں ہو سکا. جو پولیس کا قانون کے پی کے اندر انٹروڈیوس کیا گیا 2017 کے اندر، جس کے بعد کے پی کی پولیس کے بہت زیادہ بول بالا ہوا. حبیب صاحب وہاں جا کے سروس کرتے رہے، لوگوں نے سڑکوں پہ کہا کہ ہماری گھر میں اتنی عزت نہیں ہے جتنی تھانے کے اندر عزت ہے. اگر مجھے یاد ہے اس طرح کا جملہ آپ کے سروے میں کسی نے کہا. تو وہ کام پنجاب میں کیوں نہیں ہو سکا، وہ کام باقی وفاق کی جگہوں پہ کیوں نہیں ہو سکا جو سٹرکچرل ریفارمز کرنے تھے. اسی طرح ایف بی آر کے اندر بھی ایشو کسی اور کو چیئرمین ایف بی آر لگانے کا نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ کیا ہمارا ٹیکس کلیکشن کا جو سٹرکچر ہے کیا اس میں قانونی ریفارمز ہوئے نہیں ہوئے، کیا سسٹمیٹک ریفارمز ہوئے نہیں ہوئے. میرے خیال میں آنے والے 3 سال کے اندر پرائم منسٹر کا اور پی ٹی آئی کا جو سکسیس یا فیلئر ہے وہ اس چیز پہ نہیں ہوگا کہ ڈالر 2 روپے اوپر 3 روپے نیچے آیا، چینی 3 روپے اوپر 2 روپے نیچے آئی. یہ آن اینڈ آف چیزیں چلتی رہیں گی. کیا سٹرکچر ٹھیک کیا یا نہیں کیا اس کے اوپر بیسک. مجھے کبھی کبھی وزیر اعظم کی حالت دیکھ کے لگتا ہے کہ وزیر اعظم جیٹ جہازوں کا ایک فلیٹ، ایک بیڑا لے کے چل رہے ہیں، جن میں سے واحد یہ پائلٹ ہے، باقی سارے جیٹ جہاز انہوں نے رکشا ڈرائیوروں کے حوالے کر دیے. ابھی وقت بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. وہ چینی جو کہ 56 روپے کی تھی 100 روپے تک کیسے پہنچی؟ امپورٹ کا اعلان ہو گیا، اس کے باوجود بھی چینی کی قیمت کم کیوں نہیں ہوئی؟ اسی پر بات کریں گے. حبیب صاحب، ایک تو یہ قیمت اتنی بڑھ کیسے گئی، اور جب امپورٹ ہونی ہے تو پھر قیمتیں کیا کم بھی ہوں گی؟ دیکھیں، بڑھنے کا تو سادہ سا ایک معاملہ ہوتا ہے کہ جب پرائسز بڑھتی ہیں، گنے کی پرائس بڑھی تو آٹومیٹکلی وہ ان پٹ کاسٹ تھی تو آؤٹ پٹ کاسٹ بھی بڑھ گئی اور چینی کی قیمت اوپر چلی گئی. پھر مارکیٹ میں اویلیبلٹی کی صورتحال ہے. لیکن آج جو میں بات کرنا چاہتا ہوں اس حوالے سے وہ ہے چینی کی امپورٹ کا معاملہ. میرے لیے بڑی حیرت انگیز بات تھی سعد رسول صاحب کہ 3 فروری 2020 تک 7,83,000 ٹن چینی جو تھی وہ ایکسپورٹ کر دی گئی، فیئر چلی گئی. 11 فروری کو ای سی سی کہتی ہے کہ صوبوں کو کہتی ہے کہ آپ چینی کی قیمتیں کنٹرول کریں، اور اسی دن 11 فروری کو ہی ای سی سی کہتی ہے، ای سی سی کے سامنے ایک سمری جاتی ہے کہ ہم 3 لاکھ ٹن چینی امپورٹ کرتے ہیں کیونکہ ہماری آئندہ آنے والی جو چینی کی جو پیداوار ہے وہ کم ہے، وہ ای سی سی ٹرن ڈاؤن کر دیتی ہے. اور اس 11 جنوری سے پہلے ہمارے جو وزیر اعظم ہیں انہیں پنجاب میں یہ بتایا جاتا ہے، پنجاب کے چیف سیکرٹری اعظم سلمان بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب ہمارے پاس چینی بہت کم ہے، بلکہ اس کے بعد معاف کیجیے گا 14 تاریخ کو یہ بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس چینی بہت کم ہے، ہمیں امپورٹ کی اجازت دے دینی چاہیے، 3 لاکھ ٹن چینی امپورٹ کر لیں. اس کے بعد پھر جب مارچ میں ای سی سی کا اجلاس ہوتا ہے، اگین ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ صاحب کی صدارت میں،
तो उसमें मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन, जिसके जिम्मे चीनी की इंपोर्ट थी 3 लाख टन चीनी, वो अपनी समरी ही वापस ले लेती है। अच्छा। जी। और मार्च में जब इजलास होता है, इजलास शुरू होने वाला है, सब लोग बैठ चुके हैं, तो कैबिनेट सेक्रेटरी ऐलान करते हैं कि जनाब वो जो मिनिस्ट्री ऑफ जो है इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन जो है, उसने अपनी ये समरी ही वापस ले ली है। और उस वक्त चीनी की कीमत कितनी थी, मैं देख रहा था कि $328 फी टन, यानी गोया हमें यहां पर आके को 62-63 रुपए पड़ती चीनी। उसके बाद फिर आप 28 जुलाई को ये इजाजत देते हैं कि अब आप चीनी इंपोर्ट कर ले 3 लाख टन। 3 लाख टन चीनी की जब इंपोर्ट करते हैं तो $4,469 का टेंडर होता है, जो मुझे लगता है कि अब कैंसिल हो जाएगा। लेकिन इसके साथ एक और भी हुआ, वो ये है कि इंपोर्टेड चीनी पे आपने सारे टैक्सेस माफ कर दिए, गोया मकामी तौर पर चीनी पैदा करना सजा है, सही। बाहर की मिलों को आप सब्सिडाइज कर रहे हैं। सर आपका एक कमेंट और हम क्लोजिंग की जाने पड़ रहे हैं। देखिए, बात हबीब साहब की दुरुस्त है, हमने पिछले साल चीनी की प्रोक्योरमेंट और स्टोरेज को मिसमैनेज किया। सिर्फ दुआ ये की जा सकती है कि उन लोगों ने जिन्होंने इससे फायदा उठाया उनके खिलाफ पूरी तरह कार्रवाई की जाए और आइंदा साल के लिए ये वो गलतियां हों जिससे प्राइम मिनिस्टर साहब सीखें। इजाजत दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी अल्लाह के बाद। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.